Welcome to Al Hadi Foundation School. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start our lecture of Pak Studies from Unit 2, Making of Pakistan, book page 21, and the topic is Quaid-e-Azam Presidential Address. Presidential address mean Sadarati Khutba, Khutba Sadarat. Quaid-e-Azam Presidential Address, Quaid-e-Azam ka Khutba Sadarat. While presiding, सदारत के दौरान सदारत करते हुए ओवर ऑल द इंडिया मुस्लिम लीग सेशन, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जलसे में एट लाहौर, लाहौर में इन 1940 को कायद-ए-आज़म ने 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर इजलास की सदारत करते हुए कायद-ए-आज़म आइडेंटिफाइड किसी चीज़ की शिनाख्त करवाना, पता करवाना, तयन करना, मालूम करवाना, द डायरेक्शन सिमत, एक मखसूस सिमत, फॉर द स्ट्रगल, जदोजहद, कोशिशें, ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों की. While presiding over the All India Muslim League session at Lahore in 1940, Quaid-e-Azam identified the direction for the struggle of the Muslims. कायद-ए-आज़म ने 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर इजलास की सदारत करते हुए अपने खुतबे में मुसलमानों की जदोजहद के लिए एक मखसूस सिमत का तयन कर दिया. मीन्स उनको रास्ता बता दिया कि वो जदोजहद कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं. द मैन पॉइंट्स, अहम नकात ऑफ हिज एड्रेस, उनके खुतबे के आर एज अंडर, नीचे दिए गए हैं. उनके खुतबे के अहम नकात दर्ज झैल हैं. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start our lecture of Pak Studies from Unit 2, Making of Pakistan, book page 21, and the topic is Quaid-e-Azam Presidential Address. Presidential address mean Sadarati Khutba, Khutba Sadarat. Quaid-e-Azam Presidential Address, Quaid-e-Azam ka Khutba Sadarat. While presiding, सदारत के दौरान सदारत करते हुए ओवर ऑल द इंडिया मुस्लिम लीग सेशन, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जलसे में एट लाहौर, लाहौर में इन 1940 को कायद-ए-आज़म ने 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर इजलास की सदारत करते हुए कायद-ए-आज़म आइडेंटिफाइड किसी चीज़ की शिनाख्त करवाना, पता करवाना, तयन करना, मालूम करवाना, द डायरेक्शन सिमत, एक मखसूस सिमत, फॉर द स्ट्रगल, जदोजहद, कोशिशें, ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों की. While presiding over the All India Muslim League session at Lahore in 1940, Quaid-e-Azam identified the direction for the struggle of the Muslims. कायद-ए-आज़म ने 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर इजलास की सदारत करते हुए अपने खुतबे में मुसलमानों की जदोजहद के लिए एक मखसूस सिमत का तयन कर दिया. मीन्स उनको रास्ता बता दिया कि वो जदोजहद कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं. द मैन पॉइंट्स, अहम नकात ऑफ हिज एड्रेस, उनके खुतबे के आर एज अंडर, नीचे दिए गए हैं. उनके खुतबे के अहम नकात दर्ज झैल हैं. द मुस्लिम्स, मुसलमान, आर अ सेपरेट, अलग है, नेशन, कौम, बिकॉज, क्योंकि देयर कस्टम्स, उनके रस्म व रिवाज, ट्रेडिशंस, रवायात, सिविलाइजेशन, तहजीब, कल्चर, सकाफत, एंड अबव ऑल, और सबसे बढ़कर रिलीजियन, मज़हब, इज़ डिफरेंट, मुख्तलिफ है फ्रॉम हिंदुओं से. The Muslims are a separate nation because their customs, traditions, civilization, culture and above all religion is different from Hindus. मुसलमान एक इलादा कौम है क्योंकि उनके रस्म व रिवाज, रवायात, तहजीब व सकाफत और सबसे बढ़कर उनका मज़हब जुदा है. In spite के बावजूद of the fact, इस हकीकत के दैट दे हैड बिन लिविंग, कि वो रहे हैं टुगेदर, अगट्ठे, फॉर सेंचुरीज, सदियों तक,
इस हकीकत के बावजूद कि वो सदियों तक अगट्ठे रहे हैं, किसके साथ? हिंदुओं और अंग्रेज़ों के साथ। बोथ हैव देयर डिस्टिंक्टिव अलग, डिफरेंट, मुख्तलिफ, आइडेंटिफिकेशन, शनाख्त। बोथ हैव देयर डिस्टिंक्टिव आइडेंटिफिकेशन। वो कहते हैं कि क़ायद आज़म ने इस खुतबे में जो उनका पहला अहम नुक्ता था वो ये था कि मुसलमान हिंदू से हर पहलू से अलग हैं, ठीक है। उनके रस्म व रिवाज, रवायात सब एक दूसरे से मुख्तलिफ है, सबसे बढ़कर उनका मज़हब, और सदियों एक साथ रहने के बावजूद उन दोनों कौमों की एक अलग पहचान है। इफ़ द सब कॉन्टिनेंट, अगर बरे सगीर गेट्स फ्रीडम, आज़ाद होता, आज़ादी हासिल करे इन द फॉर्म, शक्ल में, ऑफ यूनाइटेड इंडिया, मुत्तहिदा बरे सगीर, द राइट्स ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों के हकूक़, विल नॉट बी प्रोटेक्टेड, महफूज नहीं होंगे। इफ़ द सब कॉन्टिनेंट गेट्स फ्रीडम इन द फॉर्म ऑफ यूनाइटेड इंडिया, द राइट्स ऑफ द मुस्लिम्स विल नॉट बी प्रोटेक्टेड। अगर बरे सगीर मुत्तहिदा सूरत में आज़ाद होता तो मुसलमानों के हकूक़ की हिफाजत नहीं हो सकती, मुसलमानों के हकूक़ महफूज नहीं होते। द डिमांड, मुतालबा ऑफ द मुस्लिम्स, मुसलमानों का, फॉर अ सेपरेट कंट्री, एक अलग वतन का, इज़ नॉट अनहिस्ट्रिकल, गैर तारीख़ी नहीं है। द डिमांड ऑफ द मुस्लिम्स फॉर अ सेपरेट कंट्री इज़ नॉट अनहिस्ट्रिकल, मुसलमानों का अलग वतन का मुतालबा कोई गैर तारीख़ी मुतालबा नहीं है। आयरलैंड गेट फ्रीडम, आयरलैंड ने आज़ादी हासिल की फ्रॉम इंग्लैंड, आयरलैंड ने इंग्लैंड से आज़ादी हासिल की थी। मींस आयरलैंड और इंग्लैंड भी पहले एक साथ रहते थे, फिर वो तकसीम हुए। स्पेन एंड पुर्तगाल बिकम सेपरेट स्टेट्स, स्पेन और पुर्तगाल वो अलग रियासतें बनी, अलग मुमलिकतें बनी, किस वजह से? तकसीम की वजह से, वो भी पहले एक साथ होती थी। चेकोस्लोवाकिया गॉट अ सेपरेट आइडेंटिफिकेशन, चेकोस्लोवाकिया उसने अलग आइडेंटिफिकेशन, शनाख्त, उसने अलग शनाख्त कैसे हासिल की? एज अ रिज़ल्ट ऑफ द पार्टीशन, तकसीम की बिना पर, ठीक है। चेकोस्लोवाकिया भी तकसीम की बिना पे अपनी अलग शनाख्त के तौर पर वजूद में आया। द प्रॉब्लम, मसला इन इंडिया, बरे सगीर का, इज़ नॉट ऑफ एन इंटर कम्यूनल फ़िरका वराना, मीन्स मुख्तलिफ फ़िरके बने होते हैं, मुख्तलिफ जिनके अकायद मुख्तलिफ होते हैं, ठीक है। फ़िरका वराना कैरेक्टर, किरदार के तौर पर, बट मैनिफेस्टली वाज़े तौर पर ऑफ एन इंटरनेशनल, एक बैनुल अक़वामी वन। The problem in India is not of an intercommunal character but manifestly of an international one. बरे सगीर का सियासी मसला जो है वो कौमी या फ़िरका वराना नहीं है, ठीक है। जस्ट कौम का या फ़िरका वराना तौर पर ये मसला नहीं है, ये बैनुल अक़वामी मसला है, ओके। इट इज़ इंटरनेशनल वन, ये एक बैनुल अक़वामी मसला है। एंड इट मस्ट बी ट्रीटेड एज सच, एंड इट मस्ट, और ये बहुत ज़रूरी है, बी ट्रीटेड, इसको हल करना, ठीक है, एज सच, इसी तनाज़र से, ठीक है, इसी व्यू से। एंड इट मस्ट बी ट्रीटेड एज सच, और उसको इसी तनाज़र से हल करना बहुत ज़रूरी है। मीन्स कि वो एक दूसरे से, मुसलमान हिंदुओं में से या किसी और कौम से मिलते नहीं थे, उनके तमाम पहलू से वो डिफरेंट थे, तो इस तनाज़र से उनको तकसीम होना चाहिए। ब्रिटिश इंडिया, बरतानवी हिंद, इज़ अ सब कॉन्टिनेंट, बरतानवी हिंद एक बरे सगीर है। इट इज़ नॉट अ कंट्री और होमलैंड ऑफ अ नेशन, इट इज़ नॉट अ कंट्री और होमलैंड, ये कोई मुल्क या वतन नहीं है, ऑफ अ नेशन, किसी एक कौम का। ब्रिटिश इंडिया इज़ अ सब कॉन्टिनेंट, इट इज़ नॉट अ कंट्री और होमलैंड ऑफ अ नेशन। बरतानवी हिंद एक बरे सगीर है, मुल्क नहीं, और ना ही ये एक वतन का, एक कौम का वतन है। मैनी नेशंस, बहुत सी कौमें, आर लिविंग हेयर, यहाँ रह रही हैं, एंड देयर इंटरेस्ट्स, और उनके मफादात, आर सेपरेट, अलग हैं, फ्रॉम वन अनदर, एक दूसरे से। मैनी नेशंस आर लिविंग हेयर एंड देयर इंटरेस्ट्स आर सेपरेट फ्रॉम वन अनदर, यहाँ कई कौमें रह रही हैं और उनके मफादात एक दूसरे से अलग है, अलग है।
The next topic is text of the resolution. Text mean message, पैगाम. Text of the resolution कि resolution के ज़रिए क्या मैसेज दिया गया था. The resolution declared, करारदाद में declared mean ऐलान करना, वाज़ह करना. The resolution declared, करारदाद में ये ऐलान किया गया, no constitutional plan, constitutional mean आइनी, प्लान मंसूबा, no constitutional plan कोई आइनी मंसूबा would be workable, workable काबिल अमल, काम के काबिल, are acceptable काबिल कबूल to the Muslims मुसलमानों के लिए unless जब तक ता वक्त no constitutional plan would be workable or acceptable to the Muslims कोई आइनी मंसूबा उस वक्त तक काबिल अमल या काबिल कबूल मुसलमानों के लिए नहीं होगा. अब देखें करारदाद में कुछ बुनियादी असूल वाज़ह किए गए थे, ठीक है, वाज़ह किए, और जब तक उन बुनियादी असूलों पर अमल न किया जाए, उनको वाज़ह न किया जाए, तब तक उन्होंने कहा था मुसलमानों के लिए कोई भी आइनी मंसूबा काबिल कबूल या काबिल अमल नहीं होगा. और उन असूलों में सबसे पहले जो था वो ये था जियोग्राफिकल कॉन्टिग्यूअस, जोग्राफियाई, कॉन्टिग्यूअस मुल्हिक, उससे जुड़ा होना, किसी चीज़ से रिलेटेड होना जोग्राफियाई तौर पर. यूनिट्स आर डिमार्केटेड हदबंदी इनटू रीजन्स खित्ते विच शुड बी सो कॉन्स्टिट्यूटेड तश्कील देना, बनाना, विद सच ट्यूटोरियल इलाकाई री एडजस्टमेंट्स, किसी चीज़ को दोबारा से सेट करना, दोबारा से बनाना, एज में भी नेसेसरी, जहाँ पे ज़रूरी है. जोग्राफिकल कॉन्टिग्यूअस यूनिट्स आर डिमार्केटेड इनटू रीजन्स विच शुड बी सो कॉन्स्टिट्यूटेड विद सच ट्यूटोरियल री एडजस्टमेंट्स एज में भी नेसेसरी. उन्होंने कहा था कि जोग्राफियाई तौर पर जो वहाँ पे मुत्तसिल वहदतें मीन्स के जो एक ही हिस्सा बना हुआ है, उनको हिस्सों में उनकी हद बंदी की जाए, उनको हिस्सों में डिवाइड किया जाए जहाँ जहाँ ज़रूरी है. That the areas, उन इलाकों में in which, जहाँ the Muslims, मुसलमान are numerically in number, तादाद में, in majority, अक्सरियत मीन ज़्यादा होना, as in the north western, जैसे कि शुमाल मगरबी, and eastern zones, और मशरकी हिस्से of India, बड़े सीर के, should be grouped किसी चीज़ को ग्रुप्स में तकसीम करना, मजमूए बना देना, to constitute independent states, कॉन्स्टिट्यूट बनाना, तश्कील देना, इंडिपेंडेंट आज़ाद खुद मुख्तार स्टेट्स, रियासतें, मुमलिकतें, इन विच, जहाँ द कॉन्स्टिट्यूएंट अज्जा वो तमाम चीज़ें जिनसे मिलकर एक चीज़ बनती है, मीन्स मुसलमान जो सारे मुसलमान मिलकर एक कौम बनते हैं. यूनिट्स शैल बी ऑटोनमस खुद मुख्तार, एंड सोवरेन का मीन भी क्या होता है, खुद मुख्तार. That the areas in which the Muslims are numerically in majority, as in the northwestern and eastern zones of India, should be grouped to constitute independent states, in which the constituent units shall be autonomous and sovereign. उन्होंने कहा था कि जिन इलाकों में मुसलमानों की अक्सरियत है, जोग्राफियाई तौर पर देखें हद बंदी की जाए, किस तरह से कि जिन इलाकों में मुसलमानों की अक्सरियत है, मसलन मुसलमानों की अक्सरियत कहाँ थी, हिंदुस्तान के शुमाल मगरबी और मशरकी हिस्से, ये जो हिस्से थे उनकी तश्कील ऐसी आज़ाद रियासतों की सूरत में की जाए कि वो खुद मुख्तार और मुक़्तदर, सोवरेन मीन मुक़्तदर, जो खुद कोई इक़्तिदार रखते हों, खुद अपने फ़ैसले खुद कर सकते हों, ठीक है. ऑटोनमस खुद मुख्तार एंड सोवरेन मुक़्तदर. तो उन्होंने कहा था कि वो रियासतें खुद मुख्तार होनी चाहिए, वो अपने फ़ैसले खुद ले सकें. इन फर्दर रीड्स नीज दैट एडिक्वेट मुनासिब, इफ़ेक्टिव, मुतासरीन, एंड मैंडेटरी, लाजमी, सेफ गार्ड्स जो आपकी हिफाजत करते हैं, शैल बी स्पेसिफिकली मखसूस प्रोवाइडेड मुहैया करना इन द कॉन्स्टिट्यूशन आइन फॉर मिनॉरिटीज़, अक़लियतों, इन द यूनिट्स एंड द रीजन्स एंड इन द रीजन्स, और उन हिस्सों में फॉर द प्रोटेक्शन, हिफाजत के लिए, ऑफ द रिलीजियस, उनके मज़हब की, कल्चरल, सकाफ़ती, इकोनॉमिक, मुआशी, पॉलिटिकल, सियासी, एंड एडमिनिस्ट्रेटिव इंतज़ामिया, एंड अदर राइट्स, और दूसरे हकूक़ ऑफ द मिनॉरिटीज़, अक़लियतों के. उन्होंने कहा था
کہ جہاں پہ ان ہتوں کی حد بندی کریں گے، جہاں پہ ان کو آزاد اور خود مختار ریاستیں بنائیں گے، وہاں پہ کچھ مخصوص سیف گارڈز آپ کے لیے کچھ حفاظت کرنے والے بھی موجود ہونے چاہیے، جو مسلمانوں کے معاشی طور پر، سیاسی طور پر، تہذیبی طور پر اور مذہبی طور پر اور دوسرے حقوق پہ تمام اقلیتوں کے دوسرے حقوق، تمام حقوق کی حفاظت کر سکیں۔ ود دیئر کنسلٹیشن، ان کے باہمی مشاورات سے، مینز ان سے بھی مشاورات کریں، ان سے مشورہ لیں کہ وہ کس طرح سے اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کن اصولوں کے تحت گزارنا چاہتے ہیں، اور پھر ان مشاورات کے تحت ان کے اصولوں کی، ان کے حقوق کی تحفظ کریں۔ ارینجمنٹس، انتظامات thus should be made، اس طرح سے ہونے چاہیے، فار دا سیکیورٹی، تحفظ آف دا مسلمز، مسلمانوں کے ویئر دے ور، جہاں پہ وہ تھے، ان اے مائنورٹی، اقلیت میں کم ہونا، جہاں پہ مسلمان کم ہیں، ٹھیک ہے، جہاں مسلمان اقلیت میں تعداد میں کم ہیں، ان کے حقوق اور مفادات کا مناسب تحفظ کیا جائے۔ The next topic is reaction to the resolution۔ ریاکشن مین رد عمل، کسی بھی عمل کا جوابی اظہار۔ ریاکشن ٹو دا ریزولوشن، قرارداد کا رد عمل۔ دا ہندو لیڈرز، ہندو رہنما، began to express، began شروع کر دیا، to express اظہار کرنا، their views اپنے رائے کا، اپنے نظریات کا، against کے خلاف، دا ریزولوشن قرارداد کے۔ دا ہندو لیڈرز began to express their views against the resolution، جو ہندو قائدین تھے، ہندو رہنماؤں نے ریزولوشن کے خلاف اپنی اظہار رائے شروع کر دی۔ دا ریزولوشن قرارداد واز ریڈیکیولڈ، تنزیہ، مذاقن۔ دا ریزولوشن واز ریڈیکیولڈ، قرارداد کا مذاق اڑایا گیا۔ گاندھی اینڈ دا ہندوز، گاندھی اور ہندوؤں نے اپوزڈ، مخالفت کی، دا ریزولوشن قرارداد کی، ایبسلوٹلی مکمل طور پر۔ گاندھی اینڈ دا ہندوز اپوزڈ دا ریزولوشن ایبسلوٹلی، گاندھی اور ہندوؤں نے اس قرارداد کو مکمل طور پر رد کر دیا، اس کی مکمل مخالفت کی۔ آل انڈیا مسلم لیگ نیمڈ دس ریزولوشن، اس قرارداد کو آل انڈیا مسلم لیگ میں جو نام دیا گیا تھا ایز لاہور ریزولوشن، وہ کیا تھا؟ قرارداد لاہور۔ بٹ دا ہندو پریس، لیکن ہندو پریس ریڈیکلیسلی تنزیہ طور پر began شروع کر دیا to write it، اس کو لکھنا ایز پاکستان ریزولوشن، قرارداد پاکستان۔ All India Muslim League named this resolution as Lahore Resolution, but the Hindu press ridiculously began to write it as Pakistan Resolution۔ All India Muslim League میں اس قرارداد کو قرارداد لاہور کا نام دیا گیا، بٹ ہندو پریس نے تنزیہ طور پر اس کو قرارداد پاکستان لکھنا شروع کر دیا، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ مسلمان کبھی بھی پاکستان حاصل نہیں کر سکتے۔ دیٹس وائی انہوں نے تنزیہ طور پر قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان کا نام دے دیا۔ دا مسلم لیڈرز، مسلمان رہنماؤں نے اڈاپٹیڈ، اپنا لیا، اختیار کرنا، دس نیو ٹرم، اس نئی اصطلاح کو، نئے نام کو، اینڈ ٹوڈے، اور آج، اٹ از کالڈ، یہ کہلاتی ہے پاکستان ریزولوشن، قرارداد پاکستان۔ دا مسلم لیڈرز اڈاپٹیڈ دس نیو ٹرم اینڈ ٹوڈے اٹ از کالڈ پاکستان ریزولوشن۔ جو مسلمان رہنما تھے انہوں نے اس نئی اصطلاح کو اپنا لیا اور آج اس کو قرارداد پاکستان ہی کہا جاتا ہے۔ دا برٹش پریس، برطانوی پریس، کالڈ دس ریزولوشن، اس قرارداد کو انہوں نے کیا کہا؟ ریزولوشن اور پاکستان آف جناح، اس کو جناح کا پاکستان کہا۔ دا برٹش پریس کالڈ دس ریزولوشن اور پاکستان آف جناح، برطانوی پریس نے اس قرارداد کو جناح کا پاکستان قرار دیا۔ دا ہندو نیوز پیپرز، ہندو کے جو اخبارات تھے وہ کون سے؟ دا ہندوستان ٹائمز، یہ ان کے نیم ہیں، اوکے، ہندوستان ٹائمز، ماڈرن ریویو اینڈ امرتا بازار پتریکا، امرت بازار پتریکا۔ روٹ، لکھے، ایڈیٹریلز، اداریے، اگینسٹ کے خلاف، دا پلان، منصوبہ آف پارٹیشن،
تقسیم کے خلاف. The British press called this resolution a Pakistan of Jinnah. The Hindu newspapers, the Hindustan Times, Modern Review, and Amrita Bazar Patrika wrote editorials against the plan of partition. برطانوی پریس نے اس قرارداد کو جناح کا پاکستان قرار دیا. ہندو اخبارات وہ کون کون سے تھے؟ دا ہندوستان ٹائمز، ماڈرن ریویو اور امرت بازار پتریکا نے تقسیم کے منصوبے کی مخالفت میں اداریے لکھے، اداریے تحریر کیے، مینس انہوں نے کالمز لکھے اس کے خلاف تقسیم کی اپوزیشن میں. ہندوز ور آف دا ویو، ہندوؤں کا خیال تھا دیٹ دا پروپوزل کی تجویز فار دا پارٹیشن، تقسیم کے لیے جو تجویز دی گئی تھی، ول بی ریجیکٹڈ، مسترد کر دی جائے گی، رد کر دی جائے گی. ہندوز ور آف دا ویو دیٹ دا پروپوزل فار دا پارٹیشن ول بی ریجیکٹڈ. ہندوؤں کا خیال تھا کہ جو تقسیم کی تجویز دی گئی تھی، پیش کی گئی تھی، وہ رد ہو جائے گی، مینس برصغیر تقسیم نہیں ہوگا. بٹ دا مسلمس، لیکن مسلمان آف دا سب کانٹیننٹ، بر صغیر کے، ہیڈ ڈیسائیڈڈ، فیصلہ کر چکے تھے دیئر فیوچر، اپنے مستقبل کے بارے میں. بٹ دا مسلمس آف دا سب کانٹیننٹ ہیڈ ڈیسائیڈڈ دیئر فیوچر، لیکن مسلمانان بر صغیر نے اپنے مستقبل کا فیصلہ کر لیا تھا. ایز اے ریزلٹ آف گریٹ اسٹرگل، بے انتہا کوششوں کے نتیجے میں، بے پناہ جدوجہد کے نتیجے میں، دے سکسیڈیڈ، وہ کامیاب ہو گئے، ان گیٹنگ پاکستان، پاکستان حاصل کرنے پر، آفٹر 7 years only، صرف 7 سال بعد. ایز اے ریزلٹ آف گریٹ اسٹرگل دے سکسیڈیڈ ان گیٹنگ پاکستان آفٹر 7 years only. بے پناہ جدوجہد کے نتیجے میں صرف 7 سال کے بعد پاکستان، مسلمان پاکستان حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے. The topic is completed. یہ جو ہمارا ٹاپک تھا پاکستان ریزولوشن 1940، یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اینڈ دس لیکچر از آلسو کمپلیٹڈ. نیکسٹ کرپس مشن سے اسٹارٹ کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اوکے، اللہ حافظ.